फजर की नमाज पढ़नी इतनी मुश्किल क्यों लगती है? कोई बंदा जब सजदा करता है तो शैतान उसे अपनी हलाकत समझता है, और शैतान तो वैसे भी आपका दुश्मन है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, शैतान तुम्हारा दुश्मन है और तुम भी उसे दुश्मन ही समझो। वो अपनी गुरूह को बुलाता है ताकि वो दोजख वालों में हो। शैतान किसको बुलाता है? अपने ग्रुप को। अपने ग्रुप को। उसका ग्रुप कौन है? वो लोग जो उसके वसवसों में आकर अल्लाह ताला को नाराज करते हैं, और उनका ठिकाना शैतान के साथ दोजख ही है। तो बताइए, आप अल्लाह के ग्रोह में होकर जन्नत में जाना चाहते हैं या शैतान के ग्रोह में जाकर जहन्नम में, बिल्कुल जन्नत में? तो अब सवाल की तरफ चलते हैं कि शैतान आपको फजर पढ़ने से रोकता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान तुम में से हर आदमी के सर के पीछे रात में सोते वक्त 3 गिरहे लगा देता है, और हर गिरहे पर ये अफसून फूंक देता है कि सो जा, अभी रात बहुत बाकी है। फिर अगर कोई बेदार होकर अल्लाह को याद करने लगे तो एक गिरह खुल जाती है। फिर अगर वुजू कर ले तो दूसरी गिरह खुल जाती है। फिर अगर नमाज पढ़े तो तीसरी गिरह भी खुल जाती है। इस तरह सुबह के वक्त आदमी चक व चौबंद और खुश मिजाज रहता है, वरना बदमिजाज और सुस्त रहता है। गिरहे यानी नोट्स, और वो एक एक गिरह पर ये अफसून या मंतर फूंक देता है कि सो जा, अभी रात भी लंबी है, अभी भी बहुत रात बाकी है। और सुबह की नींद तो वैसे भी एक ठंडी नींद होती है। अगर कोई पूरी रात ना भी सोए तो उसे सुबह फजर के वक्त बड़ी आराम और सुकून की नींद आ जाती है। लिहाजा इसीलिए वो आपके सर के पीछे यानी गुड्डी पर 3 गिरहे लगा देता है कि अगर इसकी आँख खुल भी जाए तो ये दोबारा सो जाए। और इसी वजह से हम जब अलार्म से या अजान की आवाज़ से उठ भी जाए तो ये सोचकर दोबारा सो जाते हैं कि अभी वक्त है, बस थोड़ी में उठ जाएंगे, और बस इसी चक्कर में वक्त निकल जाता है और हम सोए रहते हैं। फिर शैतान की मान ली तो जाहिर है नमाज तो रह जाएगी ना। शैतान की बात मानकर तो फिर आपका कभी भला नहीं हो सकता है, नहीं। मगर आप ये देखें कि शैतान किस कदर जाता और मेहनत कर रहा है अपनी मकसद को पूरी करने के लिए। और वो मकसद क्या है? बंदे को अल्लाह से दूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ जहन्नम में लेकर जाना। देख रहे हैं ना आप? तो फिर आप अल्लाह की इतनी बेहतरीन मखलूक होकर भी क्यों कोशिश नहीं करते? आप क्यों हार मान लेते हैं शैतान से? हम हरबे ढूंढते हैं कि शैतानी वसवसे ख़त्म हो जाए, जबकि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। शैतान ने वादा किया है अल्लाह से आपको गुमराह करने का, लेकिन आप कम अज़ कम कोशिश तो कर सकते हैं ना। आपका माइंडसेट पता है क्या होना चाहिए कि जब शैतान हार नहीं मान रहा
تو میں کیسے پیچھے ہٹ جاؤں؟ جب وہ اپنی مقصد کو پورا کرنے کی کوشش میں ہے تو میں کیسے اپنا مقصد پورا کرنے سے ہار مان جاؤں؟ ظاہر ہے جو چیز اللہ کو پسند ہوتی ہے اسی پر شیطان ہمیں وسوسے دیتا ہے، یعنی وہ شیطان کو ناپسند ہے۔ آپ کی جنگ ہے اس دنیا میں شیطان کے ساتھ، ایک طرف انسان ہے، اللہ کے نیک بندے، جن وغیرہ، اور دوسری طرف شیطان ہے اور اس کا گروہ۔ یہ دونوں کبھی ساتھ نہیں ہو سکتے، لہٰذا آپ نے بھی ہار نہیں ماننی ہے۔ جیسے ہی فجر کا الارم بجے اسی وقت فوراً اٹھنا ہے کہ شیطان نے گرہیں لگائی ہوئی ہے وہ کھولنی ہے۔ وہ 3 گرہیں کیسے کھولتی ہے؟ جیسے ہی آپ کو خیال آیا کہ اللہ کو راضی کرنا ہے اور نماز پڑھنی ہے، چاہے جتنی بھی وقت ہو، چاہے جتنی ہی رات باقی ہو، اللہ کا ذکر کرنا ہے، فوراً بیدار ہو کر اور اسی طرح پہلی گرہ کھل جاتی ہے۔ دوسری تب کھلتی ہے جب آپ اٹھ کر وضو کرتے ہیں، چاہے پانی کتنا ہی ٹھنڈا ہو، اس سے بھی نہیں گھبراتے اور نہ سست ہوتے ہیں۔ تیسری تب کھل جاتی ہے جب آپ بالکل تیار ہو کر جائے نماز بچھا کر نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ اکبر پڑھ کر نماز شروع کرنے لگتے ہیں کہ نہیں، میرا رب سب سے بڑا ہے، ہر کام سے بڑا ہے، میری نیند سے زیادہ ضروری ہے، اور ایسے آپ شیطان کو اس کی چال میں کامیاب نہیں ہونے دیتے۔ پھر جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ چک و چوبند اٹھا ہے اور اگر وہ فجر کی نماز چھوڑ دی تو بالکل سست طبیعت کے ساتھ اٹھا ہے، اور یہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے نوٹ کیا بھی ہوگا کہ آپ کا دن کیسی سستی کے ساتھ شروع ہوتا ہے اور دل میں روز یہی ملامت ہوتی ہے کہ فجر رہ گئی۔ بعد میں ملامت کرنے سے زیادہ بہتر ہے بندہ نیند سے بہتر نماز کو جانے اور فجر باقاعدگی سے پڑھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافقوں پر سب سے بھاری عشاء اور فجر کی نماز ہے، اور اگر انہیں ان نمازوں کے ثواب کا اندازہ ہو جایا تو گھٹنوں کے بل چل کر آتے، یعنی وہ منافق ہے جو یہ 2 نمازیں چھوڑ دے، اور اگر آپ کو ان کے ثواب کا پتہ چل جائے تو آپ کو اگر گھٹنوں کے بل چل کر بھی آنا پڑے تو آپ آتے۔ سبحان اللہ۔ کچھ ٹپس جو آپ نے یاد رکھنی ہیں اور ان پر عمل کرنا ہے۔ پہلا، اپنی سونے کی روٹین ٹھیک کریں۔ 2، عشاء کے بعد جلدی کھانا کھائیں اور جلدی سوئیں۔ تیسرا، جلدی سونے سے مراد آپ نے عشاء پڑھی اور اس کے 1 گھنٹے بعد کھانا کھایا اور 10-11 بجے کے درمیان بستر پر لیٹ گئے۔ کبھی بھی زیادہ کھانا کھا کر نہ سوئیں، یعنی بہت ہلکی اور کم چیزیں کھائیں۔ پانچواں، اپنے کمرے کی لائٹس بند کر کے سوئیں تاکہ نیند آ جائے، ورنہ نائٹ بلب جس کی روشنی ہلکی ہو ایسا بلب جلا کر سوئیں۔ چھٹا، زیادہ پانی پی کر سوئیں۔ ساتواں، اپنی اذکار جیسے سونے کی دعا، درود شریف، آیت الکرسی، معوذتین، سورہ ملک وغیرہ پڑھنا جاری رکھیں جب تک
नींद नहीं आती। आठवां सबसे ज़रूरी आपका मोबाइल की रोशनी और उससे निकलने वाली रेस आपको सोने नहीं देती, यानी आपको फिर ऐसे नींद नहीं आती। लिहाजा सोने से आधे घंटे पहले ही अपना मोबाइल बंद करके रख दें। नौवां, ज़्यादा सोचों में ना जाएं, क्योंकि काफ़ी लोग सोते हुए अपने माइंड को रिलैक्स नहीं करते, जिसकी वजह से उन्हें नींद नहीं आती। 10वां, कुरान पढ़ना। चाहे आप 5 आयात भी पढ़ें, मगर ज़रूर पढ़ा करें। तो याद रखें, अपनी फजर लाजमी पढ़नी है। बाकी नमाजों की तरह जब शैतान अपना मकसद पूरा कर रहा है, तो आपने भी अपना मकसद जो अल्लाह को राज़ी करना है वो पूरा करना है। अपनी रूटीन को ठीक करने से आपकी सेहत भी ठीक रहती है और आप सुबह फ्रेश उठते हैं। यकीनन ही तो जैसे अब मैंने पहले कहा, अपनी आदत को नोट करना सीखें। पहले के मुकाबले जब आप रोज़ फजर पढ़ने लगे, रात को जल्दी सोएंगे, तो आपको काफ़ी फ़र्क महसूस होगा और आपकी एक डिसिप्लिन्ड रूटीन बन जाएगी। जज़ाकल्लाहु खैरन।